बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आज जो हम हिट स्टोरी गौरी टाउन से मुतल्लिक आपको बताएंगे कि चौधरी अब्दुर्रहमान लोगों को कैसे इस्तेमाल करता है, लोगों को कैसे मरवाता रहा, लोगों की ज़मीनों पे कब्ज़े करता रहा, अदालतों को भी इस्तेमाल करता रहा, कानून को मोम की नाक बनाता रहा। नाजरीन, ये कहानी है 135 कनाल की। 2010 में जब गौरी टाउन को बढ़ावा देने का फ़ैसला हुआ तो 135 कनाल ये ज़मीन के मालिक थे मुश्ताक सालकैन साहब। मुश्ताक सालकैन का एक ही बेटा था जो सऊदी अरब से आया हुआ था। उस वक़्त चौधरी अब्दुर्रहमान ने मकामी कब्ज़ा ग्रुप की सपोर्ट हासिल की और वहाँ पे चढ़ दौड़ा और वहाँ पे जो कत्ल गारत हुई, एक तो मुश्ताक सालकैन का अकलौता बेटा जो है वो शहीद कर दिया गया और उसकी 2 भैंसें भी मार दी गईं और 135 कनाल ज़मीन पर कब्ज़ा हो गया। मुश्ताक सालकैन ने हिम्मत नहीं हारी और वो चला गया। उसने इस्तिगासा दायर किया। 4 साल इस्तिगासा चलता रहा। फिर चौधरी अब्दुर्रहमान ने बड़ी बारीकी के साथ वारदात करते हुए वो इस्तिगासा खारिज करवा दिया। और यहीं इसका कमाल और हुनर देखिए, यहीं से ये वो 2 नंबरी करता है। यही वो वारदात है कि ये इन लोगों को इंसाफ भी नहीं लेने देता। लेकिन मुश्ताक सालकैन जो है वो अल्लाह ताला ने उसको हिम्मत भी दी है, जुर्रत भी दी है, वो अब तक लड़ रहा है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि मुश्ताक सालकैन किस किस आग से दरिया से गुजरा है। मुश्ताक सालकैन ने फिर भी हिम्मत नहीं हारी जब उसका इस्तिगासा खारिज करवा दिया गया। मुश्ताक सालकैन जो हैं वो हाई कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट ने 2016 में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने ये फैसला दिया कि ये ज़मीन जो है मुश्ताक की है, लिहाजा CDA और ज़िली इंतज़ामिया इस्लामाबाद अपने ख़र्चे पे मुकम्मल मशीनरी के साथ वहाँ पे जाए और ये ज़मीन जो है वागुज़ार करवा के दी जाए। लेकिन जब तक ये फ़ैसला आया, वहाँ पे ये हथियारे जो हैं, ये बत्ताखोर जो हैं, ये अवाम के पैसा लूटने वाले जो हैं और ये लैंड ग्रैबर जो हैं, उस वक्त तक मुश्ताक सालकैन की 135 कनाल ज़मीन के जाली रजिस्ट्रियाँ बना के वहाँ 400 से ज़्यादा लोगों को आबाद भी कर चुके थे। लेकिन अदालत का ये हुक्म था कि हर सूरत जो है वो कब्ज़ा मुश्ताक को लेके दिया जाए। नाज़रीन, ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला था जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने सुनाया, उस पर अमल दरामद अभी नहीं हो सका था। लेकिन जुलाई 2016 में इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जनाब राजा मोहम्मद अजमल ख़ान ने एक फ़ैसला सुनाया और उन्होंने कहा कि ढोल बजाकर यानी बैंड बजाकर लोगों को आगाह करके इस किस्म के जो फ़ैसले होते हैं ताकि हर बंदे को पता चल जाए। यानी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने यह हुक्म दिया कि ज़िली इंतज़ामिया इस्लामाबाद CDA वहाँ पे जाए, अपनी ज़ाती मशीनरी लेके जाए, वहाँ पे ढोल बजाया जाए, बैंड बजाया जाए, लोगों को बताया जाए कि ये ज़मीन मुश्ताक सालकैन की है और ये ज़मीन के ऊपर नाजायज़ कब्ज़ा हुआ है, जाली रजिस्ट्रियाँ हुई हैं। और फिर अदालत ने अपने हुक्मनामे में ये भी कहा कि जब ढोल बजाए जाएँ, बैंड बजाए जाएँ, कब्ज़ा लिया जाए, उसका जो ख़र्चा है, मशीनरी का जो ख़र्चा है और जो भी ख़र्चा हो वो कब्ज़ा ग्रुप से लिया जाए। ये एक शानदार फ़ैसला था। लेकिन फिर चौधरी अब्दुर्रहमान और राजा अली अकबर एंड कंपनी ने इस फ़ैसले को मानने से इनकार कर दिया और कहा कि नहीं जी, पहले निशानदेही होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इसके अपील को मुस्तरद कर दिया और लोअर कोर्ट ने भी इस अपील को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि अदालत फ़ैसला दे चुकी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले से फ़ैसला दे चुकी है और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो है वो बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में कह चुका है कि ढोल बजाकर कब्ज़ा दिया जाए। लेकिन चौधरी अब्दुर्रहमान तो कारीगर है 2 नंबरी का, उसको तो पता था अभी 2 नंबरी के और भी गुर बाकी हैं। यानी जहाँ तक आपकी सोच जाती है उससे आगे चौधरी अब्दुर्रहमान की सोच शुरू हो जाती है कि अब मैंने 2 नंबरी में क्या करना है। इसको कोई परवाह नहीं, इसने अपने नाम के साथ अलहाज लिखा हुआ है। अब इस पे तो उलमा इकराम को बताना चाहिए कि एक ऐसा शख्स जो अपने नाम के साथ अलहाज लिखता है और लोगों का पैसा खाता है, कब्ज़े करता है, इसमें कोई शक है? मुश्ताक सालकैन जो है वो गौरी टाउन में आज भी मौजूद हैं। उनसे कुछ जाके पूछे कि उसके बेटे को किसने शहीद करवाया था, उसकी 2 भैंसें किसने मारी थी, 135 कनाल ज़मीन जो है वो किसने कब्ज़ा किया था, वो आप यकदम आपको कहेगा कि चौधरी अब्दुर्रहमान और राजा अली अकबर एंड कंपनी। तो फिर उसके बाद ये जनाब अली लोगों का माल खा के, लोगों का पैसा खा के, लोगों के बच्चे मरवा के हज करने जाते हैं और फिर लिखते हैं अलहाज अब्दुर्रहमान। और उस बाद नाजरीन इसी फैसले के ख़िलाफ़ जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का फैसला था, फिर चौधरी अब्दुर्रहमान और राजा अली अकबर जो है अदालत चले गए और वहाँ पे जाके कहा कि जनाब
اس کی نشاندہی جو ہے وہ کروائی جائے۔ پھر نشاندہی ہوئی تو نشاندہی کو بھی انہوں نے چیلنج کر دیا کہ جو نشاندہی جو ہے وہ سروے آف پاکستان اور گوگل کے ذریعے ہونی چاہیے۔ دیکھیں ان کی واردات، معاملے کو کہاں زمین سے اٹھا کے 135 کنال کے معاملے کو کہاں آسمان پہ لے گئے، گوگل پہ لے گئے کہ جی گوگل کے ذریعے ہونی چاہیے۔ پھر گوگل اور سروے آف پاکستان نے بھی ڈکلیئر کیا کہ یہ زمین مشتاق کی ہے، مشتاق کا حق مارا گیا ہے، مشتاق کے بچوں کا حق مارا گیا، لیکن ظالموں نے تو مشتاق کا اکلوتا بیٹا ہی مار دیا، اس کی زمین پہ بھی قبضہ کر لیا۔ تو ظالم جو ہیں ابھی تک دیکھیں اس کی جو ہے وہ رسی دراز ہے چودھری عبد الرحمن الحاج کی، اس کی رسی دراز کی ہوئی ہے اللہ نے۔ کسی وقت بھی انشاءاللہ العزیز اللہ کی پکڑ میں یہ ضرور آئے گا، چونکہ مقامی جو نظام ہے اس کو اس نے یرغمال بنایا ہوا ہے۔ اور ناظرین دلچسپ بات بتاؤں کہ یہ نشاندہی والا معاملہ جو ہے یہ سپریم کورٹ سے ہوا، پھر سپریم کورٹ نے بھی اس کی نشاندہی کر دی اور تحصیلدار نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی کہ یہ زمین مشتاق سالکین کی ہے۔ لیکن ناظرین ایک اور بات بتاؤں آپ کو کہ 2022 میں اسلام آباد کے جج عبدالغفور کاکڑ صاحب کی عدالت نے ایک فیصلہ سنایا، اس میں 5 سال قید کی سزا جو ہے موصوف عبد الرحمن کو سنائی گئی، 5 سال قید کی سزا راجہ اکبر کو سنائی گئی، اور 5 سال قید کی سزا جو ہے افضل کھوکھر کو سنائی گئی، اور فی کس 5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا بھی سنائی گئی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کاریگر آدمی جو ہے موقع سے غائب ہو گیا، افضل کھوکھر موقع پہ گرفتار ہو گیا۔ افضل کھوکھر اس یہاں کا مقامی ہے اور بڑا معتبر بھی سمجھا جاتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ راول پنڈی کی ایک بڑی سیاسی شخصیت بھی ہیں، جب ضلعی حکومتوں کا نظام آیا تھا ان کے پاس بڑا اہم عہدہ بھی تھا، لیکن چودھری عبد الرحمن اس کو بھی استعمال کر گیا اور اس کو ہتھکڑیاں لگوا دی سر عام، جس کی میڈیا میں تصویریں چلیں اور افضل کھوکھر صاحب کو جیل جانا پڑ گیا۔ لیکن چودھری عبد الرحمن اپنی فنکاری سے باز نہیں آیا۔ اب دیکھیں کہ چودھری عبد الرحمن وہاں موقع سے فرار ہو گیا تھا۔ اب اصولی طور پہ تو اس کی ضمانت کب ہونی چاہیے تھی؟ جب یہ عدالت کے سامنے سرنڈر کرتا۔ قانون کیا کہتا ہے؟ ہماری ریاست کا قانون کہتا ہے کہ جو بندہ عدالت سے فرار ہو جائے گا، عدالتی فیصلے کے مطابق اس کو سزا ہو جائے گی یا عدالت اس کے ضمانت کینسل کر دے گی تو اس کو دوسری عدالت میں جا کے سرنڈر کرنا ہوگا۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ اس کو سزا کا اس کو مجرم ڈکلیئر کیا گیا، مجرم الحاج عبد الرحمن کہا گیا عدالت کی طرف سے، لیکن موصوف کیا وہاں سے بھاگ گئے اور کچھ عرصہ رپوش رہے اور پھر عدالت سے گھر بیٹھے بٹھائے ضمانت لے لی۔ یہ ہیں وہ راکشس لوگ، یہ ہیں وہ شیطان صفت لوگ جو اپنے نام کے ساتھ الحاج لکھتے ہیں، لوگوں کا حق کھاتے ہیں، لوگوں کے بچے مرواتے ہیں اور لوگوں کی زمینوں پہ قبضے کرتے ہیں، ان کے جانور مرواتے ہیں، پھر حج پہ چلے جاتے ہیں، عمرے کرنے چلے جاتے ہیں۔ یہ آپ جہاں کہیں بھی چودھری عبد الرحمن کو دیکھیں، اس کے الحاج دیکھیں، ایک اخبار کے اوپر بھی اس کا نام لکھا ہوتا ہے، الحاج چودھری عبد الرحمن چیف ایڈیٹر۔ اس کو کوئی خبر بناؤ بھائی، اگر یہ خبر بنا جائے نا یقین مانے میں صحافت چھوڑ دوں گا۔ یہ چودھری عبد الرحمن جو ہے الحاج چودھری عبد الرحمن، المعروف لوگوں کا حق کھانے والا، المعروف لوگوں کے بچے مروانے والا، المعروف جعلی رجسٹریوں والا، المعروف زمینوں پہ قبضے کرنے والا الحاج چودھری عبد الرحمن۔ ناظرین یہ دیکھیں، اب میں انشاءاللہ العزیز ایسا ایسا چل پڑا ہوں، یہ جس نے میں ایک سٹوری آپ کو وہ بھی دوں گا جو عدالتی کمیشن بنا ہے، اس عدالتی کمیشن کے پیچھے کیا کہانی ہے، اس عدالتی کمیشن کے ذریعے چودھری عبد الرحمن کیا فائدہ اٹھانے جا رہا ہے۔ چودھری عبد الرحمن نے اب اپنے دماغ جو شیطانی دماغ بٹھا لیے ہیں کہ ہم نے اس عدالتی کمیشن سے اپنا کیا فائدہ لینا ہے اور کس کس پہ ملبہ ڈالنا ہے، اس کے لیے اس کی پلاننگ جاری ہے۔ وہاں پہ اس کے پاس بیٹھ کے نقشے کے اوپر لوگوں کے جو ہے جس طرح شطرنج کے اوپر پیادے پڑے ہوتے ہیں، اس نے وہاں پہ لوگوں کے نام لکھے ہوئے، جس میں چودھری عثمان کا نام بھی شامل ہے، چودھری رمضان کا نام بھی شامل ہے، راجہ علی اکبر کے بیٹوں کا نام بھی شامل ہے۔ اب اس کی پلاننگ یہ ہے کہ اس عدالتی کمیشن میں میں نے کس کس کی گردن پھنسانی ہے اور اپنی گردن نکلا کے یہاں سے فرار ہو جانا ہے۔ منی لانڈر تو اس نے پیسہ بہت کر لیا، ادارے جب تک اس کی گیچی تک پہنچیں گے اس وقت تک بہت دیر ہو جائے گی۔ ناظرین شمشاد مانگٹ کو فی الحال دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔